अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। होम्योपैथिक क्योर चैनल से हाजिर खिदमत। आज का लेक्चर जो है वो गुज़श्ता लेक्चर से का एक हिस्सा है। लास्ट टाइम हमने बात की थी ट्राइग्लिसराइड्स की और ट्राइग्लिसराइड के लिए उसकी अहमियत सेहत में और उसका रिक्वायर्ड टेस्ट जो है लिपिड प्रोफाइल, उस पर तफसीलन बात हुई थी। आज हम इस सिलसिले में एहतियाती तदाबीर, ग़िज़ा का इस्तेमाल और होम्योपैथिक अद्वियात पे बात करेंगे। जैसा कि लास्ट वीडियो में ज़िक्र किया गया था कि लिपिड प्रोफाइल टेस्ट में ये तय होता है कि ट्राइग्लिसराइड की क्या पोजीशन है ब्लड में, जो कि इंसानी सेहत के लिए बेहद अहमियत का हामिल है। इसमें एलोपैथी में तो स्टैटिन अद्वियात इस्तेमाल कराई जाती हैं मरीज़ को, और वो तकरीबन लाइफ लॉन्ग ही होती हैं, यानी सारी उम्र खाने वाली बात है, और उससे कंट्रोल की जाता है ट्राइग्लिसराइड को या लिपिड प्रोफाइल की जो भी एबनॉर्मेलिटीज़ होती हैं। सबसे अहम चीज़ जो है, जैसा कि लास्ट में ज़िक्र हुआ था, कि ग़िज़ा जो इंसान इस्तेमाल करता है रोज़मर्रा, वो उसके लिपिड प्रोफाइल को, वो उसके कोलेस्ट्रॉल को इफ़ेक्ट करती है। इंसान जो भी ग़िज़ा खाता है वो तकरीबन 5 घंटे के बाद वो लिपिड ट्राइग्लिसराइड जिस्म में उनकी उसकी मैक्सिमम तादाद होती है। इसलिए अमूमन ये एम्प्टी स्टोमक तकरीबन 10 से 12 घंटे, 11 घंटे, 12 घंटे के वक्फे के बाद मरीज़ को हदायत की जाती है कि वो अपना लिपिड प्रोफाइल टेस्ट कराए ताकि उसकी सही मिक़दार सामने आए। अब आते हैं इसकी एहतियात की तरफ। तो एहतियात में ख़ुराक में सबसे अहम जो है वो चिकनाई वाली ग़िज़ा की ममानियत है। बेकरी स्टफ़, डेयरी प्रोडक्ट्स, दूध, मक्खन, पनीर, शुगर और शुगर से बने हुए ड्रिंक्स और शुगर से बनी हुई चीज़ें, जो ख़ुराक ऐसा है उसमें एहतियात की ज़रूरत है। रेड मीट, शेल फिश, ऑयल का इंटेक जो है ना वो कम से कम करना चाहिए, और जो ग़िज़ा इस्तेमाल करनी चाहिए इसके मरीज़ को जिसका ट्राइग्लिसराइड लेवल हाई हो, तो उसमें उसे मैक्सिमम वेजिटेबल्स और फ्रूट्स पे आ जाना चाहिए। सब्ज़ियाँ सारी अच्छी हैं, नट्स भी मुनासिब मिक़दार में सही रहते हैं, सैलड है। ये यानी सादा ग़िज़ा का इंटेक जो है, लहसुन, गार्लिक, ये भी मुफीद साबित होते हैं। और सबसे बढ़ के ये कोलेस्ट्रॉल का हाई होना, इसमें 2-3 फैक्टर्स और भी हैं जो हमें ज़हन में रखने चाहिए। वो है इनएक्टिव लाइफ, यानी लाइफ में फ़िज़िकल एक्टिविटी या एक्सरसाइज का ना होना, यानी लाइफस्टाइल ऐसा होना कि जिसमें बंदा सिर्फ खाए, अच्छी ग़िज़ा इस्तेमाल करे, खाए और कुर्सी पे बैठ के और गाड़ी में बैठ के ज़्यादा वक्त गुजारे, और एक्सरसाइज बिल्कुल ना हो, पैदल चलना, वॉक बिल्कुल ना, उसके लाइफस्टाइल के ऐसा ना हो, और सेडेंटरी लाइफ बंदा गुजार रहा हो,
سارا دن دفتر میں بیٹھ کے کام کر رہا ہو اور روغن غذا اور آئل اور گھی سے بھرپور چیزیں استعمال کرے تو یہ پھر لازمی طور پہ کولسٹرول جو ہے وہ ہائی ہوگا. اس لیے اس میں سادہ غذا، سبزیاں، فروٹ اور نٹس کا استعمال، اور سب سے بڑھ کے اوٹس اور ہول گرین، بینس، اسی طریقے سے سٹرس فروٹ، ایپل، گریپس وغیرہ یہ بہت مفید ثابت ہوتے ہیں. اور اس میں فش بھی اچھی ہے، لیکن فش جو ہے نا وہ کینڈ نہیں ہونی چاہیے، یعنی پیکڈ ان کینز اور کوکونٹ آئل وغیرہ میں جو پیک کی جاتی ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. اسی طریقے سے سب سے بڑھ کے جو چیز افیکٹ کرتی ہے وہ ہے ایروبک ایکسرسائز کا نہ ہونا، اور ٹینشن، جیلسی، سٹریس، غصہ اور نیگیٹو تھنکنگ. اس میں پیشنٹ کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ نیگیٹو تھنکنگ سے نجات حاصل کرے، پازیٹیو تھنکنگ کی طرف آئے، اور قناعت پسندی، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے جو اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں دی ہیں، بجائے زیادہ سے زیادہ طلب کرنے کے. قناعت پسندی سے بہت ہی بندہ صحت مند لائف گزار سکتا ہے. اب ہم آتے ہیں ہومیوپیتھک ادویات کی طرف. ہومیوپیتھی میں بہت سی ادویات ایسی ہیں جو کہ اس کا سلوشن ہائی کولسٹرول کا اس کے لیے مددگار ثابت ہو سکتی ہیں. اس میں سب سے اہم جو ہے ایلم سٹائوا جو لہسن سے بنتی ہے. اس طرح پلساٹیلا جو ہے وہ چکنائی کو ڈائجسٹ کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے، جو ایسے مریض جن کو چکنائی بالکل ڈائجسٹ نہ ہوتی ہو. اس طرح کولسٹرینم ہے، برائٹا میور ہے، یعنی بہت سے ادویات ہیں. نکسو امیکا ہے، سیٹروفینتھس ہے، کیریٹیگس ہے. یہ ادویات جن کا میں نے ابھی ذکر کیا ہے، یہ ادویات ان بے شمار ادویات میں سے چند ایک کا میں نے نام لیا ہے، اور اس لیے اس کو زیادہ میں اس کا ذکر ادویات کا یہاں پہ چینل میں نہیں کرنا چاہتا کہ سیلف میڈیکیشن کی طرف. یہ ایک بڑا ٹرینڈ عجیب عام سا ہے کہ جو ہومیوپیتھک دوائی کا کوئی برا اثر نہیں ہے، سیلف میڈیکیشن کی طرف لوگ چلے جاتے ہیں. تو میری ریکمنڈیشن یہ ہے کہ آپ جہاں بھی رہائش پذیر ہوں، جس بھی شہر میں رہتے ہوں، ہر جگہ پہ اچھے ہومیوپیتھ اور ایکسپیرینس ہومیوپیتھ موجود ہیں. آپ ان سے ملیں، ان سے اپنے سمٹم ڈسکس کریں، تو انشاءاللہ وہ آپ کو ایسی ادویات دینے میں ضرور کامیاب ہوں گے جس سے یہ مسائل آپ کے حل ہو سکیں. یہ بہت ہی اہم مسئلہ ہے کولسٹرول کو کنٹرول کرنا، اور کولسٹرول کنٹرول ہوگا تو آپ بہت سے موذی امراض سے بچ سکیں گے. میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو صحت مند زندگی عطا کرے. بہت شکریہ. خدا حافظ.